Assalamu alaikum, Zainab. Walaikum assalam. All right, Zainab. Now we are into the 20th juz. Okay. ठीक है, let's do and we'll continue the surah जो हमारी चल रही थी, surah नमल. Remember about the ants? Yes. तो 20th part में जो topics हैं उसमें तौहीद का दोबारा आता है जिक्र. दोबारा अल्लाह ताला ने बार बार अपने एविडेंस के बारे में बताया हुआ है कि ज़मीन और आसमान मैंने बनाया, मैंने पानी ज़मीन आसमान से बरसाया इनके लिए, और फिर गार्डन्स बनाए, लेक्स एंड माउंटेन्स, और ठीक है, और अल्लाह ताला ने बताया कि वो सुनता है उनकी जो उससे दुआ मांगते हैं, और रास्ता हमें दिखाता है सही, गाइड करते हैं हमें लैंड में और सी में, ठीक है. और मैंने अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने तुम्हें बनाया और मैं दोबारा तुम्हें उठाऊंगा. जब हम मर जाएंगे तो अल्लाह ताला दोबारा हमें क़यामत से पहले उठाएंगे. और क़यामत से पहले के जिक्र में यहाँ पे एक और चीज़ आती है. एक एनिमल है बहुत ह्यूज सा जिसको दाब्बतुल अर्द कहते हैं, ठीक है. ये एक एनिमल है, बीस्ट ऑफ द अर्थ कह लो. ये क़यामत से पहले आएगा और ये जो माउंट सफ़ा नहीं है मक्का में, ये वहां से निकलेगा और ये लोगों से बात भी करेगा, ठीक है. और ये क़यामत की एक निशानी है. यानी जब ये आ जाएगा ना ये वाला एनिमल तो पता चल जाएगा लोगों को क़यामत आने वाली. और फिर इसमें ब्लोइंग ऑफ द ट्रम्पेट का भी जिक्र है. 2 दफ़ा वो ब्लो करेंगे, आपको बताया था ना जी. पहली दफ़ा जब वो ब्लो करेंगे ना क़यामत से पहले, अल्लाह ताला ने एक एंजल की ड्यूटी लगाई हुई. जब वो ब्लो करेंगे तो सारे जो है ना दुनिया में जितने भी जो जानदार होंगे सब मर जाएंगे. और दूसरी दफ़ा जब वो ब्लो करेंगे तो पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी. नहीं, पहली दफ़ा में ही खत्म हो जाएगी, सब मर जाएंगे. दूसरी दफ़ा वो ब्लो करेंगे तो सब उठ के अल्लाह ताला के सामने आ जाएंगे, ठीक है. अच्छा, इसमें अब जो एक और दूसरी सूरह आती है इस जुज़ में, वो है सूरह अल क़सस. क़सस कहते हैं स्टोरीज को, ठीक है. आप कह लो किस्से की जमा है, स्टोरीज, ठीक है. अच्छा, इसमें वंस अगेन मूसा अलैहिस्सलाम का दोबारा जिक्र आता है और अल्लाह ताला ने बताया कि मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन की जो सही स्टोरी है वो है क्या. फ़िरौन जो था वो किंग था इजिप्ट का, ठीक है. और इसने पता क्या किया था, इसको एक उस ज़माने में ना ऐसे लोग होते थे जो कुछ चीज़ें बताते थे, प्रिडिक्ट करते थे. तो एक बंदे ने ये प्रिडिक्ट किया था कि यार एक बच्चा जो है ना वो बड़े होके जो है वो किंग बन जाएगा और तुमसे ले लेगा, यानी तुम किंग नहीं रहोगे, ठीक है. किसको कहा? फ़िरौन को कहा. तो फ़िरौन ने क्या किया, उसने कहा कि जो भी बच्चा पैदा हो रहा है ना, जो भी लड़का पैदा होगा छोटा, उसको मार दो. इसी डर से कि वो जो प्रिडिक्शन उसने की थी कि एक बच्चा पैदा होगा और आपसे किंगडम ले लेगा और आप किंग नहीं रहोगे, वो किंग बन जाएगा. तो इसमें क्या हुआ, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की मदर को ये इंस्ट्रक्ट किया कि आप इनको एक बास्केट में डालें और सी में छोड़ दें और ये बच्चा आप तक वापस आ जाएगा. अल्लाह ताला ने उनसे एक प्रॉमिस किया, ठीक है, क्योंकि मदर थी, वो किस तरह अपना बच्चा छोड़ देती. फिर हुआ ये कि मूसा अलैहिस्सलाम को उठा लिया और वो फ़िरौन के घर पहुंच गया. लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम जो थे ना वो दूध नहीं पी रहे थे. जो मदर कराती है ना फीड बेबीज को, वो किसी से पी नहीं रहे थे. तो करते कराते क्या हुआ कि वो वापस अपनी मामा के पास आ गए. जब अपनी मामा के पास आए तो बेसिकली उन्होंने ही उसको फीड कराया, ठीक है. और फिर आगे जाके जब बड़े हुए तो क्या हुआ, वो मैंने बताया था ना मूसा अलैहिस्सलाम से कत्ल हो गया था, किल कर दिया. उन्होंने ना एक बंदे को मुक्का मारा सबक सिखाने के लिए और वो मर गया. फिर मूसा अलैहिस्सलाम इजिप्ट छोड़ दिया और वो एक और जगह थी मिडियन, वहाँ चले गए. वहाँ पे वो शुएब अलैहिस्सलाम एक और प्रॉफिट है, उनसे मिले. फिर मूसा अलैहिस्सलाम की वहाँ पे शादी होगी, वहाँ पे रहे वो. और अल्लाह ताला ने फिर मूसा अलैहिस्सलाम को मिरेकल्स भी दिए और प्रॉफिट भी बना दिया, ठीक है. और फिर मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए इजिप्ट और वहाँ से फिर फ़िरौन को हराया, उसको अल्लाह ताला ने डिबो दिया और वो जीत होगी. इवेंचुअली विक्ट्री मूसा अलैहिस्सलाम की होगी. सो मूसा अलैहिस्सलाम आगे किंग बने थे, हाँ ना. फिर मूसा अलैहिस्सलाम जीत गए थे ना, ठीक है. यानी मूसा वो फ़िरौन तो हार गया, फ़िरौन का जो फियर था वो आ गया था, जो होना था वो हो के रहा, ठीक है. तो मतलब उस बंदे ने सही कहा था. हाँ, उस बंदे की प्रिडिक्शन ठीक थी, प्रिडिक्ट किया था उसने. उसको एग्जैक्टली नहीं पता है लेकिन उसने प्रिडिक्ट किया था कि मेरा ख्याल ऐसा होगा, ठीक है. फिर इसमें आगे जाके एविडेंस ऑफ तौहीद दोबारा आता है. अल्लाह ताला ने बताया कि अगर मैं सारी हमेशा के लिए रात कर दूं, कोई है जो दिन ला सकता है? नहीं ला सकता ना, सिर्फ अल्लाह ही. हाँ. और अगर मैं सारे हमेशा के लिए दिन कर दूं, कोई है जो रात ला सकता है? नहीं ला सकता. तो फिर अल्लाह ताला उनसे कहते हैं लोगों से कि तुम समझते क्यों नहीं हो, फिर मेरी इबादत क्यों नहीं करते, अकेले मुझे क्यों नहीं रब मानते, ठीक है. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. और इसमें एक और स्टोरी आती है एंड में, वो है स्टोरी ऑफ कारून. ये भी ना बेसिकली मूसा अलैहिस्सलाम की नेशन में से ही था, ठीक है. और मूसा अलैहिस्सलाम ने ना इसको कहा कि आप चैरिटी दो, अल्लाह के लिए सदका करो, चैरिटी दो.
اور اس نے کیا کیا, یہ پھر ان کی پارٹی سے بدل گیا, یہ فرعون کے ساتھ مل گیا. یعنی بہت پراؤڈ اور بہت ایروگنٹ قسم کا بندہ تھا, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو زمین میں جو ہے وہ اندر گھسیڑ کے مار دیا. یہ زمین میں بیسیکلی آپ کہہ لیں گر کے, اور گرتے گرتے اس میں دھس کے مر گیا زمین میں. ٹھیک ہے. اور پھر اینڈ میں اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں کچھ ورسز اتاری جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تسلی دی کہ مکہ جو ہے نا وہ آپ کو واپس مل جائے گا. یہ صورت نازل ہوئی تھی جب بیسیکلی مائگریشن سے پہلے, جب وہ جا رہے تھے نا مدینہ اس ٹائم میں, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کمفرٹ کیا کہ مکہ ایونچولی آپ کو واپس مل جائے گا, اور واپس ملا انہیں, مکہ کی پھر وکٹری ہوئی. ٹھیک ہے. اچھا, اب اس میں زینب جو نیکسٹ سورہ ہے وہ ہے سورہ العنکبوت. عنکبوت کہتے ہیں اسپائڈر کو. جی. ٹھیک ہے. اور اس میں جو ٹاپکس ہیں وہ کچھ اس طرح ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ٹیسٹ کا بتایا. اللہ تعالیٰ ہماری آزمائش ہمیں ٹیسٹ لیتا ہے نا, تو اللہ تعالیٰ بلیورز کا ٹیسٹ لیتا ہے. ٹھیک ہے. یہ دیکھنے کے لیے کہ ان کا بلیف کیسا ہے, وہ مجھ پہ بلیو کرتے ہیں کسی اور چیز پہ بلیو کرتے ہیں. اور جتنا اسٹرانگ آپ کا بلیف ہوتا ہے نا, اتنا ہی اللہ تعالیٰ آپ کا ہارڈ, اتنا ہی ڈیفیکلٹ ٹیسٹ لیتے ہیں. پروفٹس جو ہیں جن کا اتنا زبردست بلیف تھا وہ بھی اتنے سخت ٹیسٹ سے گزرے. ٹھیک ہے نا. تبھی تو ان کو دیکھو تسلیاں دی اللہ تعالیٰ نے. اچھا, پھر اس میں یہ بتایا گیا کہ آپ کا اپنے پیرنٹس کے ساتھ کیسا بیہیویئر ہونا چاہیے. آپ کا بہت اچھا اخلاق ہونا چاہیے. بی نائس ٹو یور پیرنٹس, اور آپ نے ان کی ہر چیز ماننی ہے سوائے شرک کے. شرک یعنی اگر وہ یہ کہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت کرو یا اللہ کے ساتھ کسی کو پارٹنر بناؤ, یہ آپ نے نہیں ماننا. اس کے علاوہ ہر چیز آپ نے ان کی ماننی. ٹھیک ہے. یعنی حکم آیا اوبیڈینس کا. پھر کچھ اور پروفٹس کا دوبارہ ذکر آیا. نوح علیہ السلام کا ذکر آیا کہ انہوں نے 950 ایئرس تک اللہ تعالیٰ کے لیے دعوت دی, لوگوں کو بلایا اللہ کی طرف. ٹھیک ہے. کتنا ہیوج ٹائم تھا دیکھو, 950 ایئرس تک. 1 year میں تو 365 days ہوتے ہیں, سوچے 900. ایگزیکٹلی, ہیوج ٹائم. ٹھیک ہے. پھر پروفٹ ابراہیم علیہ السلام کا دوبارہ یہاں پہ مینشن آتا ہے کہ انہوں نے اپنے لوگوں کو کہا کہ بھائی آپ ان آئیڈلس کی ورشپ نہیں کریں اور اللہ تعالیٰ پہ بلیو کر لیں, ایک اللہ کو مان لیں. لیکن انہوں نے ان کی بات نہیں سنی اور پروفٹ ابراہیم علیہ السلام کو فائر میں پھینک دیا. ٹھیک ہے. اور پھر وہ فائر ٹھنڈی ہوگی. ہاں, اللہ تعالیٰ نے اس فائر کو کہا کہ فائر ٹھنڈی ہو جا, تو فائر بیسیکلی ٹھنڈی ہوگی, اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو فائر سے بچا لیا. اور کچھ لوگ جو تھے ابراہیم علیہ السلام کی نیشن میں سے, انہوں نے مانا اور ان کی بات مانی, جن میں سے لوط علیہ السلام بھی تھے, وہ بھی انہی کی نیشن میں سے تھے. ٹھیک ہے. پھر پروفٹ شعیب علیہ السلام کا ذکر آیا کہ انہوں نے بھی اپنے لوگوں کو توحید اور اللہ تعالیٰ کی وننس کے بارے میں بتایا اور یہی پیغام دیا. اور پھر یہاں پہ اینڈ میں جو ہے نا اس پارے کے ایگزامپل آتی ہے کہ یہ جو ڈس بلیورز ہیں نا, جو کافر ہیں, یہ انہوں نے جو اپنے گاڈز بنائے ہوئے ہیں جس کی یہ پوجا کرتے ہیں, یہ ایک اسپائڈر کے ویب کی طرح ہے. اسپائڈر کا ویب آپ نے دیکھا ہے نا, ہلکا سا ٹوٹ جاتا ہے سارا. یہ ایک دھوکہ ہے, یہ کچھ بھی نہیں ہے. بیسیکلی جیسے وہ پتھر سے بناتے ہیں, ہلکا سا بھی ہاتھ لگاتے ہیں اور ٹوٹ جاتا ہے. تو خدا جو خدا ہوتا ہے وہ تو صرف اللہ ہے نا. بالکل بالکل. یعنی اللہ تعالیٰ یہی بتا رہے ہیں کہ یہ ویک ہیں, جو انہوں نے جس کو خدا بنایا ہوا نا, یہ کچھ بھی نہیں. یہ دیکھو جو اسپائڈر کا ویب ہوتا ہے, ویری ویری ویک, کچھ بھی نہیں ہولڈ کر سکتا نا وہ, تو اس لیے اس کی ایگزامپل دی ہے. تو دیز آر دا ٹاپکس زینب ان جز 20. ایوری تھنگ از کلیئر. الحمد للہ. چلو جی, جزاکم اللہ خیر زینب. السلام علیکم. حیاک اللہ. وعلیکم السلام.